अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है इशफाक अहमद अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जानिए विद इशफाक अब्बासी। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है वालदैन का एहतराम, और ये हमारी वालदैन के हवाले से दूसरी नशिस्त है। कानून कुदरत कैसा है कि अल्लाह ने हमें जो बेहतरीन तोहफ़ा अपने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद दिया है वो वालदैन का तोहफ़ा, जो कि मैंने अपनी पहली नशिस्त में भी कहा था। लेकिन इसकी एक और खूबसूरती है कि वालदैन हमारे मेहमान होते हैं। जूं जूं औलाद बड़ी हो रही होती है वालदैन बूढ़े हो रहे होते हैं, और फिर क्या होता है कि उनके जाने का वक्त आ जाता है। वो हमसे कुछ नहीं मांगते, कुछ नहीं मांगते, वो सिर्फ हमसे चंद लम्हे मांगते हैं। और हम में से अक्सर जो औलाद है वो चंद लम्हे भी अपने वालदैन को देने को तैयार नहीं होते। मैं ये तो नहीं कहता कि जानबूझकर, लेकिन मसरूफियात की वजह से। लेकिन मैं आपको इतना बता दूं कि अगर आप अपने वालदैन को वक्त देंगे तो ये वक्त आपके लिए आखिरत में निजात का बाहिस बनेगा। वो क्यों? वो इसलिए कि कल क़यामत वाले दिन जब कोई भी बंदा अपनी जगह से उस वक्त तक नहीं हिल सकता जब तक कि वो 5 सवालों का जवाब न दे दे, जिसमें एक ये सवाल होगा कि हमने तुम्हें उम्र दी, कैसे गुजारी। अब वो उम्र जो है वो वक्त का पूछा जाएगा, एक एक चीज़ का, जिसमें वो लम्हे सिर्फ माइनस किए जाएंगे, वो वक्त माइनस किया जाएगा जिसमें आपने नमाज पढ़ी होगी, कुरान पढ़ा होगा, तिलावत की होगी, दीन के काम किए होंगे, मदरसे में होंगे, या वो लम्हे वो वक्त जो आपने अपने वालदैन के साथ गुजारा है वो भी माइनस हो जाएगा। अब ये देखें कि वालदैन के साथ गुजारा हुआ वक्त कल क़यामत को उस वक्त का भी हिसाब नहीं होगा। तो ये कि छोटी सादत नहीं, हमें अपने वालदैन को ज़्यादा से ज़्यादा वक्त देना चाहिए। देखें, हमारे बचपन में जब बच्चा छोटा होता है तो वालदैन जवान होते हैं, अपनी जवानी को वो कन्फाइन करते हैं बच्चे की परवरिश के लिए। फिर क्या होता है कि जूं जूं बच्चा बड़ा हो रहा होता है वो वालदैन बूढ़े हो रहे होते हैं और मुशक्क़त अलग कर रहे होते हैं ताकि अपने वालदैन को ज़्यादा से ज़्यादा, अपने औलाद को ज़्यादा से ज़्यादा सुख दे सकें। वो उस सुख को देने के लिए, उस सुख को देने के लिए अपने आप को न जाने किन किन अजियतों से और किन किन पुलसराह से गुजारते हैं, और फिर जाके वो बच्चा पल कर जवान होता है तो वो जब माँ को ये कहता है कि अम्मी तो कुछ नहीं पता, तो पता ही नहीं कि दुनिया किधर जा रही है, तो वो सबसे जो दिल में तीर की तरह उतर जाने वाली बात होती है वो ये होती है, क्योंकि वालदा आपकी उस वक्त की ज़ुबान को भी समझती है जब आप अभी पैदा हुए और आपने रोना शुरू किया है, तो उसको वो भी ज़ुबान आती है कि आपके रोने से पता चलता है, आपके हंसने से पता चलता है। वो जब छोटे होते हो आप 1.5 साल के या उससे भी छोटे के, तो उस वक्त वो आपको जानती है। तो जब आप बड़े होकर ये बात कहें तो ये ज़ेब नहीं देती। दूसरा ये देखें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैंने जो अपनी पहली एक नशिस्त में भी एक दुरूद शरीफ के हवाले से बात की थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा मंबर पर चढ़ रहे थे तो आपने 3 दफ़ा आमीन कहा। साहबा ने पूछा, या सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज खिलाफ़े आदत आपने ये 3 दफ़ा आमीन कहा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अभी मेरे पास जिब्रील आए थे और उन्होंने 3 बद्दुआएँ की हैं, और उन 3 बद्दुआओं में एक बद्दुआ ये थी कि जिसने अपने वालदैन की खिदमत करके अपने रब को राज़ी नहीं किया तो अल्लाह की नाराज़गी और उस पर बदबख्ती है। तो मैंने उसको कहा, उस पर आमीन कहा। अब देखिए, कहने वाला कौन है, बददुआ देने वाला कौन है? इमामुल मलाइका। और उस पर आमीन कहने वाली हस्ती कौन सी है? वो है इमामुल अंबिया। अब आप अंदाज़ा करें कि अल्लाह ने कितना आसान कर दिया है। दुनिया में सबसे मुश्किल काम जो है वो जन्नत को हासिल करना है, लेकिन अल्लाह ने वो जन्नत माँ के कदमों के नीचे रख दी है। वो क्यों रखी है? इसके पीछे इस फ़लसफ़े को जानने की हमें ज़रूरत है कि वो इसलिए अल्लाह ने औलाद के ऊपर ये मेहरबानी फरमाई है कि उनके साथ कुछ वक्त गुजारें, उनसे प्यार करें, उनसे मोहब्बत करें, उनको सिर्फ देखना, उनको देखना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सिर्फ अपने वालदैन को देखना है, कोई खिदमत नहीं पूछनी, कुछ नहीं करना। ये वालदा को देखना है कबूल हज का सवाब है, और वालिद को देखना है कबूल उम्रे का सवाब है। आप अंदाज़ा करें कि जो हाजी हज़रात अपना हज करके आते हैं तो उनसे पूछे, कभी पूछे, वो आपको बताएंगे कि कितनी एक तरह की लेबर करनी पड़ती है हज के दिनों में, आसान नहीं होता। लेकिन आपने क्या किया कि आपने सिर्फ एक दफ़ा अपने वालदा को देखा, एक दफ़ा अपने वालिद को देखा, एक कबूल हज और एक कबूल उम्रे का सवाब मिल गया। तो सहाबा ने पूछा, या रसूल अल्लाह, अगर कोई शख्स दिन में 100 दफ़ा देखे? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़ा खूबसूरत जवाब दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह के ख़जानों में कमी नहीं है,
ہم اپنے والدین کو اس محبت کی نگاہ سے دیکھنے والے تو بنے. ترش نگاہ نہیں اپنے والدین پہ کبھی کرنی, ٹیڑھی نگاہ کبھی نہیں کرنی. آپ نے محبت سے پیار سے ان سے پیش آنا ہے تاکہ ہماری اس میں آخرت سنورے. آپ اندازہ کریں کہ ہم اللہ نے ہمیں اتنی بڑی سعادت دے دی ہے کہ جنت ماں کی قدموں کے نیچے ہے, اور چھوٹی سی خدمت کر کے بھی ہم جنت کما سکتے ہیں. اپنے والدین کو خوش کرنا ہے, اور وہ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر, چھوٹی چھوٹی باتوں پر خوش ہو جاتے ہیں. ہم نے وہ پیار ان کو دینا ہے, وہ محبت دینی ہے ان کو. آپ اندازہ کریں کہ کسی نے ماں سے پوچھا کہ اللہ نے آپ کے قدموں کے تلے جنت دے دی, آپ اگر آپ سے کوئی پوچھا جاتا تو آپ کیا کرتی؟ انہوں نے کہا کہ میں رب سے یہ درخواست کرتی. کسی ماں سے پوچھا گیا تو اس ماں نے کہا کہ میں رب سے یہ درخواست کرتی کہ اپنی اولاد کا مقدر میں اپنے ہاتھوں سے لکھوں. اندازہ کریں کہ ماں کی ممتا کی یہ اڑان ہے. اور ہم اپنے والدین کو نہ صرف دنیاوی کاموں میں جھڑکتے رہتے ہیں بلکہ دینی کاموں میں بھی ہم ان کو جھڑکتے ہیں اور ان کی نہیں سنتے, حالانکہ ان کا ایک ایک چھوٹی سی چھوٹی بات بھی ہمارے لیے حکم کا درجہ رکھتی ہے. ہمارے لیے وہ حکم ہے, اور اگر ہم وہ حکم عدولی کرتے ہیں تو ہم نافرمانی کے زمرے میں جاتے ہیں. اور نافرمانی جو ہے وہ ہمیں, میں نے جیسے پہلے بھی اپنی ویلوگ میں گزارش کی تھی کہ نافرمان اولاد کو بھی اس وقت تک موت نہیں آتی جب تک کہ وہ دنیا میں اس کی سزا نہ بھگت لے. تو ہم نے اپنے والدین کے حوالے سے, جیسے اپنا ایک صحابی تھے حضرت نعمان بن حارثہ, کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ایک دفعہ معراج کے جو واقعہ اس پہ گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت میں جب جنت کا نظارہ کر رہے تھے, جنت میں وزٹ کر رہے تھے, تو آپ کو ایک تلاوت کی آواز پوری جنت میں سنائی دی. تو آپ نے جبریل سے پوچھا یہ آواز کس کی ہے؟ تو انہوں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے ایک صحابی کی آواز ہے. تو انہوں نے پوچھا کون ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ نعمان بن حارثہ ہیں جو کہ زمین پر تلاوت کر رہی ہیں, زمین پر تلاوت کر رہے ہیں, اور اللہ نے ان کی اس تلاوت کو پوری جنت میں سنا رہے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ان کو یہ انعام کیسے ملا؟ تو انہوں نے فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے اپنی والدہ کی ایسی خدمت کی ہے کہ اللہ نے کہا ہے کہ نعمان قرآن زمین پر پڑے گا, ہم اس کو جنت میں سنائیں گے. اور تو آج کی نشست ہم اسی مقام پر ختم کرتے ہیں, اور اس کی انشاءاللہ اگلی تیسری نشست جو ہے ہماری جلد آئے گی, اور اس میں ہم فردر بات کریں گے. اس میں ہم بات کریں گے حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت کی. اور ایک اور میں بات یہ گزارش کرتا ہوا چلوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیونکہ بڑی چھوٹی عمر میں والدہ سے بھی محروم ہو گئے تھے, والدہ کی محبت اور شفقت اور پیار سے بھی محروم ہو گئے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک دفعہ فرمایا کہ اگر کاش میری والدہ زندہ ہوتی. کون کہہ رہا ہے؟ تخلیق وجہ کائنات, امام الانبیاء, خاتم النبیین, حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اگر میں نے آپ کو نہ بنانا ہوتا, میں نے تم کو نہ بنانا ہوتا, پیدا نہ کرنا ہوتا, میں اس کائنات کو پیدا نہ کرتا. وہ شخصیت اپنی والدہ کے بارے میں کیا کہہ رہی ہیں؟ حضرت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میری والدہ زندہ ہوتی اور میں عشاء کی فرض نماز نیچ چکا ہوتا اور مجھے میری والدہ کہتی محمد صلی اللہ علیہ وسلم, تو میں اپنی والدہ کو کہتا لبیک لبیک, کہ میں امی جان حاضر ہوں, میں حاضر ہوں. آپ اس سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرض نماز کو توڑنے کے لیے کہا کہ اگر آپ کو والدہ بلائے یا والد بلائے تو آپ وہ بھی توڑ سکتے ہیں. اس سے اندازہ کر لیں کہ والدین کا احترام کس حد تک, کس درجہ اونچا مقام رکھتا ہے. اس کے ساتھ ہی آج کی اس نشست سے میں آپ سے اجازت چاہوں گا, اور اگلی والدین کے حوالے سے جو نشست ہوگی اس میں جلد آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. السلام علیکم.